2 कढ़ाई मंगाओ, 2 कढ़ाई मंगाओ, उसमें तेल डालो, उसमें आग लगाओ और उस तेल को खौलाओ। जब वो पूरे शबाब में आ जाए और एक में तुम कूदो, एक में मैं कूदता हूं। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना सवाअत तरीक़ वजअलना तौफ़ीक़ खैर रफ़ीक़। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिबरकति बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरानिल मजीद रज़ियल्लाहु अन्हु व रज़ू अन्हु ज़ालिका लिमन ख़शिय रब्बह। सदक़ल्लाहुल मौलानाल अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वज़्ज़ाकिरीन वल हामिदीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आइए अर्ज़ मारूफ़ से कबल इंतहाई अक़ीदत और मोहब्बत के साथ नबी पाक अलैहिस्सलातु तस्लीम की बारगाह बेकस पनाह में झूमकर दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व शफ़ीना व मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम सल्लु अलैहि सलातun व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत मुजद्दिद दीन व मिल्लत अशाब शाह इमाम अहमद रज़ा खान फाजिल बरेलवी अलैहि रहमत व रिज़वान के लिखी हुई चंद अशार आपके गोशो गुजार करने की सआदत हासिल कर रहा है। आला हजरत ने जो नात के अशार कहे हैं और जो अल्फाज आला हजरत ने पिरोया है, उन एक एक अल्फाज पर अगर तबसरा किया जाए तो महीनों लग जाएंगे। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत मुजद्दिद दीन व मिल्लत अशाब शाह इमाम अहमद रज़ा खान फाजिल बरेलवी अलैहि रहमत व रिज़वान फरमाते हैं कि बंदा मिलने को करीब हजरत कादिर गया, बंदा मिलने को करीब हजरत कादिर गया, लुम्आए बातिन में गुमने जलवाए जाहिर गया। बंदा मिलने को करीब हजरत कादिर गया, लुम्आए बातिन में गुमने जलवाए जाहिर गया। तेरी मर्जी पा गया सूरज फिरा उल्टे कदम, तेरी मर्जी पा गया सूरज फिरा उल्टे कदम। तेरी उंगली उठ गई माह का कलेजा चिर गया, तेरी उंगली उठ गई माह का कलेजा चिर गया। क्यों जनाबे अबू हुरैरा, क्यों जनाबे अबू हुरैरा, कैसा था वो जाम शीर। क्यों जनाबे अबू हुरैरा, कैसा था वो जाम शीर, जिससे 70 साहिबों का दूध से मुंह फिर गया, जिससे 70 साहिबों का दूध से मुंह फिर गया। आला हजरत जो कह रहे हैं आपके समझ में नहीं आ रही। आला हजरत ने ये चंद अल्फाज में क्या कह रहे हैं
किस तरह की बातें आला हजरत पेश फरमा रहे हैं। जरा हम तासुबियत के ऐनक को हटाकर देखेंगे, अगर हमने तासुबियत के ऐनक को पहन रखा है, आला हजरत की जात को अगर हम तासुबियत के ऐनक को हटाकर देखें तो आला हजरत इमाम अहले सुन्नत फाजिल बरेलवी अलैहि रहमतुर रिजवान इस सदी के 14वीं सदी के सबसे बड़े आशिक सादिक और सच्चे आशिक रसूल है। आला हजरत की जिंदगी का एक एक लम्हा अगर आप देखें तो आला हजरत फाजिल बरेलवी अलैहि रहमतुर रिजवान ने मस्जिद में अगर चलना हो, जब चलते थे तो हम आप जो चलते हैं, हमारा पैर आगे भी बायां भी बढ़ जाता है, बाएं पैर को भी बढ़ा लेते हैं, लेकिन आला हजरत पूरी मस्जिद में जब भी चलते थे तो दाएं कदम को बढ़ाते थे, दाएं कदम से चलते थे, दाएं कदम को आगे बढ़ाते थे। आला हजरत फाजिल बरेलवी अलैहि रहमतुर रिजवान को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वो मकाम, वो मंजिल, वो शान अता फरमाई, और ये शान ऐसे नहीं मिली, ये शान हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत मुअद्दद रखने की वजह से ये शान, ये मकाम, ये मंजिल, ये रिफातें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने महबूब के सदके अता फरमाया। हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम से आला हजरत ने सच्ची मोहब्बत की, पक्की मोहब्बत की। जब नबी पाक अलैहिस्सलातु व तस्लीम की याद आती तो फिर आला हजरत फाजिल बरेलवी अलैहि रहमतुर रिजवान का तड़पना इस कदर तड़पते थे कि नबी पाक अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने खुद आला हजरत फाजिल बरेलवी अलैहि रहमतुर रिजवान को अपनी जियारत से मुशर्रफ फरमाया। आला हजरत जब मदीना शरीफ पहुंचे, मवाजा शरीफ के करीब पहुंचे, आला हजरत ने तड़पते हुए हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम की बारगाह में आरिज़ा पेश की, या रसूलल्लाह गुनहगार को जियारत करा दे, एक बार या रसूलल्लाह मैं आपको देखना चाहता हूं। तड़पते रहे, रोते रहे, बिलबिलाते रहे, लेकिन अल्लाह अकबर, जब आला हजरत ने यह बात कही कि तुझसे कुत्ते हजार फिरते हैं, जब आला हजरत ने ये अशार कहे तो हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम के रोज़े अनवर जो मज़ार शरीफ है, आपकी कब्र अनवर है, वो शक हो जाती है, फट जाती है। और हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम आलमे बेदारी में इमाम अहमद रजा को जियारत कराते हैं। ये शान है अहमद रजा की। तासुबियत के ऐनक को हटाकर देखो, और फिर जो मैंने अशार पढ़े हैं, बड़ी बातें हो सकती है, लेकिन इस अशार को मैं आला हजरत ने क्या सामने रख करके ये अशार पढ़े कि तेरी मर्जी पा गया सूरज फिरा उल्टे कदम। हजरत अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम की असर की नमाज कज़ा हो गई थी, आपने वाकया सुन रखा है, मालूम होगा। हजरत अली की नमाज असर कज़ा हुई, और जब कज़ा हुई, क्यों कज़ा हुई? इसलिए कि हजरत अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम की रान पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना सरे अनवर रखा था। असर का वक्त हो रहा था, वक्त करीब था। हजरत अली कभी सूरज को देख रहे, कभी चेहरे व दुआ को देखते, कभी हुजूर के चेहरे को देखते, कभी सूरज को देखते, कभी हुजूर के चेहरे को देखते। इसी कश्मकश में हजरत अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम ने यह फैसला किया कि अगर नमाज कज़ा हो जाएगी तो फिर से अदा हो जाएगी, नमाज अगर कज़ा हो जाएगी तो फिर से अदा हो जाएगी, अगर मोहब्बत कज़ा हो जाएगी फिर अदा ना होगी। हजरत अली ने फैसला यह किया कि सूरज डूबता है तो डूब जाने दे, मगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैं जगाऊंगा नहीं, बेदार नहीं करूंगा। और अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम की आंखें सोती है, दिल जागता है, हुजूर जानते थे, लेकिन फिर भी आपने हजरत अली का इम्तिहान था कि हजरत अली मुझे जगा रहे या नहीं। मोहब्बत गालिब आई, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रुखे अनवर पर, चेहरे व दुआ पर हजरत अली के चंद कतरे आंसू के गिरे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेदार हुए, कहने लगे अली क्या बात है? कहने लगे या रसूलल्लाह अलैहि सलातो तस्लीम, सूरज डूब गया, सूरज गुरूब हो चुका, मेरी असर की नमाज कज़ा हो गई, इसीलिए रो रहा हूं।
تو حضور نے فرمایا کہ علی جب سورج ڈوبنے والا تھا تو مجھے جگایا کیوں نہیں؟ کہنے لگے یا رسول اللہ میں اگر آپ کو جگا دیتا تو آپ کی نیند میں خلل ہوتی، اور محبت کا تقاضا یہ نہیں ہے کہ آپ کو جگائیں، اس لیے میں مناسب نہیں سمجھا۔ پھر حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اختیار عطا فرمایا، حضور نے ارشاد فرمایا علی نماز عصر قضا پڑھو گے یا ادا؟ قضا پڑھو گے یا ادا پڑھو گے؟ تو حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کہنے لگے یا رسول اللہ علیہ السلام آپ کے ہوتے ہوئے میں قضا کیوں پڑھوں گا؟ آپ کے ہوتے ہوئے میں قضا کیوں پڑھوں گا، ادا ہی پڑھوں گا۔ تو حضور علیہ السلام نے حضرت علی سے فرمایا علی بتاؤ سورج کدھر گیا؟ سورج کدھر گیا؟ کہنے لگے یا رسول اللہ ادھر چلا گیا، ادھر ڈوب گیا جا کر کے۔ حضور علیہ السلام نے اشارہ فرمایا، اپنے دست کرم سے اشارہ فرمایا، ڈوبا ہوا سورج پلٹ آیا، ڈوبا ہوا سورج پلٹ آیا۔ اب یہاں تو ایک نقطے کی بات یہ ہے، پہلے جب سورج ڈوب رہا تھا تب حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم سورج کو دیکھ رہے تھے۔ جب ڈوب رہا تھا سورج تو حضرت علی کیا دیکھ رہے تھے؟ سورج کو ڈوبتے ہوئے دیکھ رہے تھے کہ اب ڈوبنے والا ہے، اب ڈوب جائے گا، اب ڈوب رہا ہے، اس طرح کی نوعیت تھی۔ لیکن جب حضور نے سورج کو واپس پلٹایا تو پھر علی سورج کو نہیں دیکھ رہا تھا، پھر علی سورج کو نہیں دیکھ رہا تھا، سورج علی کو دیکھ رہا تھا۔ علی جتنی دیر مرضی تمہاری، تم نماز پڑھو میں رہوں گا۔ اعلی حضرت اسی کی ترجمانی کر رہے ہیں، تیری انگلی اٹھ گئی ماہ کا کلیجہ چر گیا، تیری مرضی پا گیا سورج پھرا الٹے قدم۔ ماہ کا معنی ہوتا ہے چاند، ماہ کا کیا معنی ہوتا ہے؟ ماہ یہ فارسی لفظ ہے، ماہ کا معنی ہوتا ہے چاند۔ تیری انگلی اٹھ گئی ماہ کا کلیجہ چر گیا۔ آپ نے سنا نا کہ چاند حضور علیہ السلام نے جب انگشت مبارک اٹھایا تو چاند دو ٹکڑے ہو گئے۔ اور آج کچھ درندے ایسے کہتے ہیں کہ جس کا نام محمد ہو، علی ہو، وہ کسی چیز کا مالک و مختار نہیں، معاذ اللہ رب العالمین۔ دیکھو مقام مصطفیٰ، شان مصطفیٰ دیکھو، حبیب یمنی، یمن کا بادشاہ ہے، یمن کا بادشاہ، وہاں پر یمن میں ابو جہل نے خط لکھا، کس کو؟ یمن کے بادشاہ کو، حبیب یمنی کو خط لکھا کہ یہاں آپ مکہ شریف آ جائیں، یہاں بڑا معاملہ ہو گیا ہے، میرا ہمارے دین کو درہم برہم کر دیا جا رہا ہے، لہذا آپ یمن سے مکہ شریف آئے۔ حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کی برائیاں اس نے لکھی، اور جب وہ آیا تو ایک میٹنگ رکھا گیا، تو بادشاہ ابو جہل کا خیال یہ تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بلائے جائیں گے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کام سے، دین اسلام کی تبلیغ سے باز آ جائیں گے، چھوڑ دیں گے، یہ ان کا گمان تھا۔ حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم جب بلائے گئے تو ابو جہل نے یہ بھی کہا کہ جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں تو کھڑا نہیں ہونا تعظیم کے لیے۔ اور آج کچھ ایسے درندے ہیں جو کہتے ہیں کہ کھڑا ہو کر سلام مت پڑھو، یہ ابو جہل کی بولی بول رہا ہے، یہ ابو لہب کی بولی بول رہا ہے۔ عاشقوں کی بولی یہ نہیں ہے، عاشقوں کی شان یہ نہیں ہے، عاشقوں کی بولی یہ نہیں۔ جب یہ ان لوگوں نے مشورہ کیا نا، جب ابو جہل نے یہ مشورہ کیا کہ حضور آئے تو کھڑا نہ ہو، جب مصطفیٰ علیہ السلام بلائے گئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم مجمع میں تشریف لائے تو جبریل علیہ السلام بھی آئے، جبریل علیہ السلام کو بھی اللہ نے
भेजा, कहा कि अबू जहल के कान को पकड़ के उठाओ, मेरे महबूब की आमद हो रही है, खड़ा हो जाए। कान पकड़ के उठाया गया, अबू जहल को कान पकड़ के उठाया। जब अबू जहल के कान पकड़ के जिब्रील अलैहिस्सलाम ने उठाया तो फिर जो वहां रियाया थी, जो लोग उसके ताबे थे, वो सब उसको देखकर, सरदार को खड़ा होता देखकर वो भी सब खड़े हो गए। जहां वहां मुस्तफा अलैहिस्सलाम की ताजीम रब ने करवाई है, रब ने करवाई है। और नबी अलैहिस्सलाम के लिए खड़ा हो जाना, नबी पाक अलैहिस्सलाम के लिए खड़ा हो जाना, ये आशिकों का तरीका है, आशिकों के तरीके हैं ये। जब हबीब यमनी सब लोग खड़े हो गए तो बातें की वहां पर। हुजूर अलैहिस्सलाम से कहा कि आप अपना दीन ले आए हैं? तो कहा हां। कहा कि आप अगर नबी होंगे, आप अगर नबी होंगे तो मैं 3 सवालात करूंगा, आप मेरे तीनों सवाल के जवाबात अगर आप दे दिए तो हकीकत में आप नबी हैं। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, पूछ क्या सवाल है, पूछ तेरा सवाल क्या है। कहने लगे, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये काफिरों की बोली है, इस तरह के बेअदबी के अल्फाज इस तरह बोला नहीं जाता। जब नामे मोहम्मद आए तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा करो। समझ में आ रही? हबीब यमनी ने सवाल किया, यार ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मर्द एक औरत एक, लेकिन कभी उसी औरत के जिस्म से लड़का पैदा होता है, कभी लड़की पैदा होती है। सब कुछ एक, सब कुछ एक, कभी लड़का पैदा होता है, कभी लड़की पैदा होती है। ऐसा क्यों? हुजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जब मर्द का नुत्फा गालिब आ जाए तो फिर लड़का पैदा होता है, और जब औरत का नुत्फा गालिब आ जाए तो लड़की पैदा होती है। यह जवाब हुजूर अलैहिस्सलाम ने दिया। फिर कहने लगे, हबीब यमनी बोल पड़े, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप नबी हैं तो जमीन पर, अबू जहल ने पहले कह रखा था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माज़अल्लाह रब्बिल आलमीन जादूगर है, तो हबीब यमनी जानता था कि जमीन पर जादू चलता है, जमीन पर जादू चलता है, पर आसमान पर जादू नहीं चलता, आसमान पर जादू नहीं चलता। तो कहने लगे, आप नबी हैं तो अपनी उंगली के इशारे से चांद को 2 टुकड़े कर दें। अगर आप नबी हैं तो अपनी उंगली के इशारे से चांद को 2 टुकड़े कर दें। मुस्तफा अलैहिस्सलाम ने अपनी अंगुष्ठ मुबारक को, अंगुष्ठ कहते उंगलियों, अपनी अंगुष्ठ मुबारक को उठाया, इशारा किया चांद की तरफ, और इशारा जो ही करना था, चांद 2 हिस्से में बढ़ जाता है, टुकड़े हो जाते हैं। ये मेरे नबी की शान है। फिर हबीब यमनी ने जब इस मंजर को देखा, कांप गया। अबू जहल बोल पड़ा कि मोहम्मद का जादू सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद का जादू आसमान पे भी चलने लगा है, माज़अल्लाह रब्बिल आलमीन। जब वो घबराया तो हबीब यमनी बोल पड़े, क्या है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक सवाल 2 सवाल का जवाब हो गया, लेकिन एक सवाल ऐसा भी है, उसका जवाब आप दे दो। तो हुजूर ने फरमाया कि पूछ क्या सवाल है। कहने लगे, मैं सवाल आपको बताऊंगा नहीं, मेरे दिल में क्या है, आप नबी हैं तो बताएं, आप अगर नबी हैं तो बताएं मेरे दिल में क्या है, मेरे दिल में कौन सी राज छुपी है वो बताएं। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि हाँ हाँ हबीब, मुझे पता है तेरे दिल में क्या राज है, क्या ख्यालात है। क्या ये नहीं कि तुम्हारी एक लड़की है, माजूर है, लंगड़ी है, बहरी है, आंख से देख नहीं सकती, चल फिर नहीं सकती, क्या तेरे घर ये लड़की तुम्हारी है कि नहीं? कहने लगे, हाँ हाँ मेरी लड़की है, अपाहिज है, माजूर है। तो कहने लगे, ऐ हबीब, तुम ये चाहते हो कि मेरी लड़की को शिफा मिल जाए,
میری لڑکی شفا یاب ہو جائے، آنکھ والی ہو جائے، پیر والی ہو جائے، ہاتھ والی ہو جائے، یہ خیال ہے تیرے دل میں؟ کہنے لگے ہاں یہ خیال تو ہے، یہ بات تو ہے۔ تو کہنے لگے حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا حبیب جا تیری لڑکی شفا یاب ہوتی ہے، تیری لڑکی شفا پا جائے گی۔ کہنے لگے آپ کی بات کا یقین کیوں کروں؟ میں اپنی ماتھے کی آنکھ سے اپنی بیٹی کو دیکھوں تو میری بیٹی شفا یاب ہوئی کہ نہیں؟ گھر گیا، اپنے وطن لوٹا، یمن پہنچا، رات تھی، دروازے پر دستک دیا، بادشاہ تھا یمن کا، وہ دروازہ کھولا گیا، وہ لڑکی آ کر دروازہ کھولی جو چلنے سے قاصر تھی، جو معذور تھی، جو اپاہج تھی، دروازہ کھولی، باپ کی آنکھوں میں آنسو، کہنے لگے بیٹی یہ معاملہ کیسے ہو گیا؟ کہا ابا جی آپ کو پتا نہیں، آپ کو معلوم نہیں، رات میں ایک نورانی چہرے والا آیا اور آ کر میرے سر پر ہاتھ پھیرا تو میں بالکل تندرست ہو گئی، میں بالکل تندرست ہو گئی۔ اور وہ نورانی چہرے والا بول کے گئے بیٹی تو یمن میں کلمہ پڑھ، تیرا باپ عرب میں کلمہ پڑھ رہا ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی؟ اعلیٰ حضرت کا شعر سمجھ میں آئے گا اب؟ تیری مرضی پا گیا سورج پھرا الٹے قدم، تیری انگلی اٹھ گئی ماں کا کلیجہ چر گیا۔ اب میں ایک شعر اعلیٰ حضرت کے اس پہ تھوڑی سی میں توجہ آپ کی چاہتا ہوں۔ وہ لوگ کہتے ہیں نا کہ نبی کو اختیار نہیں، مصطفیٰ کو رب نے کیا اختیار عطا کیا ہے، ذرا سنو کیا مقام اللہ نے عطا کی حضور علیہ السلام کو۔ بخاری شریف ہے، بخاری شریف کتاب الرقاق ہے، دوسرا جلد ہے بخاری کا، کتاب الرقاق کے اندر ایک حدیث نقل ہے، امام بخاری نے حدیث نقل کی ہے۔ حدیث کیا ہے؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کئی دن سے فاقے ہوں گے، تنگدستی نے گھیر لیا ہوگا، کھانے پینے کے اسباب نہیں ہوں گے، جب کھانے پینے کے کچھ سامان نہ ہوئے، نہ ملا، کئی دن سے فاقہ رہے، تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ شاہراہ پر آ کر بیٹھ گئے۔ شاہراہ سمجھتے ہیں؟ بولو نا یار، شاہراہ سمجھتے ہیں نا؟ چوراہے پر حضرت ابو ہریرہ بیٹھ گئے۔ دل میں کیا ارادہ ہے کہ کوئی اس راستے سے ایمان والے گزریں گے تو میں ان سے کھانا کے بارے میں سوال کروں گا کہ میں کئی دن سے بھوکا ہوں، لہذا وہ مجھے کھانا کھلائے۔ یہ دل میں ارادہ لیے بیٹھے ہیں کہ کوئی ایمان والے گزریں گے تو ان سے کھانے کے متعلق سوال کروں گا، کھانے کے متعلق میں ان سے سوال کروں گا اور وہ مجھے لے کر جائیں گے اپنے گھر، کھانا کھلائیں گے، یہ دل میں خیال ہے۔ حضرت ابو ہریرہ شاہراہ پر بیٹھے ہیں، چوراہے پر بیٹھے ہیں، اچانک حضرت ابو ہریرہ کی نظر حضرت ابو بکر صدیق پر پڑتی ہے۔ وہ کیا دیکھتے ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق اپنے اس راستے سے نکل کر آ رہے ہیں۔ جب حضرت ابو بکر صدیق کو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہما نے جب دیکھا تو پھر خوش ہو گئے، مسکراہٹ آئی چہرے پر، کہنے لگے جب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب قریب آئیں گے تو میں ان سے کھانے کے متعلق سوال کروں گا، کھانے کے متعلق کہوں گا میں فاقہ ہوں، بھوکا ہوں، آپ مجھے کھانا کھلائے، تنگدستی نے گھیر لیا ہے، یہ بات میں کہوں گا حضرت ابو ہریرہ سے۔ جب قریب آئے حضرت ابو ہریرہ کہ جب قریب آئے حضرت ابو بکر صدیق تو حضرت ابو بکر صدیق سے کھانے کے متعلق سوال کرنا تھا، زبان بند ہو گئی، غیرت نے زبان کو مکفل کر دی، غیرت نے، حیا نے، زبان حیا کی وجہ سے زبان بند ہو گئی۔ جب قریب ہوئے
दिल में इरादा ये कि साफ तौर पर ये ना कहूं कि मुझे भूख लगी है। हजरत अबू हुरैरा ने तरीके बदल दिए, कहने लगे ए अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, मैं एक मसला पूछना चाहता हूं। कुरान की एक आयत का जो मफहूम है, इस आयत का जो मफहूम है वो मफहूम मुझे समझाएं। हजरत अबू हुरैरा ने वो आयतें पढ़ के सुनाई जो मिस्कीनों के ताल्लुक से कुरान में नाजिल हुआ। उन्हीं आयत को पढ़ के सुना रहे, दिल में इरादा ये कि हजरत अबू बकर सिद्दीक समझ जाएंगे कि मैं भूखा हूं और मुझे लेकर जाएंगे, खाना खिलाएंगे, शिकम सैर हो जाऊंगा। दिल में ये ख्याल है। लेकिन हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पूछने पर हजरत अबू बकर सिद्दीक मसला वही बता देते हैं और आपको लेकर नहीं जाते घर को। मसला उस आयत का मफहूम बताते, फिर आगे चले जाते, निकल जाते। हजरत अबू हुरैरा फिर बैठे रहे कि अब फिर कोई मोमिन आएगा, कोई मुसलमान इस राह से गुजरेंगे, ईमान वालों का गुजर होगा, तो फिर मैं उनसे खाने के मुतालिक सवाल करूंगा। दूसरा आने वाला शख्स कोई और नहीं बल्कि हजरत उमर अब्नुल खत्ताब, हजरत उमर फारूक थे। हजरत उमर फारूक पर नजर पड़ी, फिर मुस्कुराने लगे कि अब मैं इनसे तो कह ही दूंगा। जब करीब आए फिर जबान बंद, कह नहीं पाए, जबान नहीं खुल पा रही। हुजूर अलैहिस्सलाम के वो जानिसार सहाबी कई दिन से फाका होने के बाद भी उनकी जबान खुल नहीं पाती। गैरत ने इतना उनको घेर रखा है। हजरत उमर फारूक जब करीब आए तो वही आयत जो हजरत अबू बकर सिद्दीक से पूछा गया था, उन्हीं आयत को रिपीट करते हैं, दोहराते हैं, कहने लगते हैं ए उमर अब्दुल खत्ताब, इस आयत का मतलब क्या है, मफहूम क्या है, इससे मसाले क्या निकलेंगे। हजरत उमर फारूक ने भी उस आयत का मफहूम बताए, मसाले बताए, उसके तफहीमात समझाकर फिर हजरत उमर फारूक भी चले गए। हजरत उमर फारूक भी चले गए। इतने में थोड़ी देर के बाद मोहसिने कायनात आ रहे हैं, इमामुल अंबिया आ रहे हैं, सरवरे कायनात आ रहे हैं। आमना के लाल जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की आमद हो रही है। अब हजरत अबू हुरैरा के दिल में यह ख्याल नहीं आ रहा कि मैं हुजूर को वो आयत पढ़ के सुनाऊंगा हुजूर की बारगाह में, मैं ये कहूंगा कि या रसूल अल्लाह मैं भूखा हूं, मुझे खाना खिलाया जाए, ये ना कहूंगा, ये इरादा भी नहीं। हुजूर को देखा कि हुजूर के हुस्न में हजरत अबू हुरैरा गुम हो गए, भूख खत्म हो गई। हुस्न मुस्तफा में हजरत अबू हुरैरा गुम हो गए और हुजूर के हुस्न को देखकर हुजूर को तकते रहे। जब हुजूर करीब आए कहने लगे अबू हुरैरा, जहां तुमने जो जो मांगा, जिन जिन से मांगा नहीं मिला, लेकिन मैं मुस्तफा हूं, आजा, मैं जानता हूं कि तू कई दिन से फाके में है, भूख ने तुझे निढाल कर दिया है, मेरी बारगाह में आजा, मैं तुझे शिकम सैर कर देता। हुजूर को बताया नहीं, हुजूर को कुछ बताया नहीं, लेकिन हुजूर नबी वो होते हैं जो गैब की बातें जाने। नबी का माना यही है जो गैब की खबरें बता दे, जो गैब की बातें बता दे। तो हुजूर तो नबियों के इमाम है ना, मुस्तफा तो नबियों के इमाम है, तो फिर गैब की बातें क्यों ना जानेंगे। हुजूर अलैहिस्सलाम ने हजरत अबू हुरैरा को बुलाया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में बैठे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर के अंदर दाखिल हुए तो एक दूध का प्याला था, एक दूध का प्याला था, किसी ने हदिया लाकर दिया था। घर वालों ने बताया कि ये फला जगह से फला शख्स ने ये दूध का प्याला लाके हदियतन पेश किया है आपको। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो प्याला हाथ में लिया, लेकर बाहर तशरीफ लाए, कहने लगे अबू हुरैरा ये दूध का प्याला है। देख रहे हजरत अबू हुरैरा को ख्याल आने लगा
کہ اب اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ دودھ کا پیالہ مجھے عطا فرما دیں گے تو جو مجھ میں بھوک لگی گئے، بھوک کی شدت ہے، اس دودھ کو پینے کے بعد بھوک کی شدت ختم ہو جائے گی، بھوک ختم ہو جائے گی۔ لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب حضرت ابو ہریرہ کے قریب گئے تو حضور نے ارشاد فرمایا، ابو ہریرہ اصحاب صفہ کو بلا لاؤ۔ یہ عجیب بات، اصحاب صفہ یہ عجیب بات نہیں ہے۔ اصحاب صفہ کون ہے؟ اصحاب صفہ وہ ہے جو سب سے پہلا مدرسہ حضور کے زمانے میں، جو حضور کی بارگاہ میں رہ کر علم و دین حاصل کرتے تھے، وہ اصحاب صفہ ہے۔ علماء بیان کرتے ہیں کہ ان کی تعداد 70 کی ہے۔ 70 صحابہ ہیں، وہ بھوکے ہیں، پیاسے ہیں، بھوکے پیاسے رہ کر کے علم دین حاصل کر رہے ہیں۔ وہ سب سے پہلا مدرسہ تھا۔ اصحاب صفہ کی تعداد کتنی ہے؟ 70۔ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، ابو ہریرہ اصحاب صفہ کو بلا لیا جائے، اصحاب صفہ کو بلا لیا جائے۔ اب حضور کا حکم ملا، اور حضور کی اطاعت تو ضروری ہے، یہ محبت کا تقاضا ہے، ایمان کا تقاضا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ حکم رسول پا کر اصحاب صفہ کے پاس پہنچتے ہیں اور کہتے ہیں کہ حضور علیہ السلام نے آپ سب کو طلب کیا ہے۔ حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں اصحاب صفہ 70 صحابہ ہیں۔ کتنے؟ اصحاب صفہ ہی 70 ہیں، اور ایک حضرت ابو ہریرہ، کتنے ہو گئے؟ 71۔ ایک حضور ہوئے، کتنے ہوئے؟ 72۔ اب یہ 72 ہیں، تو حضور کو اگر آپ حضور کو گنتی میں نہ لائیں تو 71 صحابہ ہیں۔ سب قطار با قطار بیٹھ گئے، لائن لگا کر، صف لگا کر۔ حضور علیہ السلام فرماتے، ابو ہریرہ سب کو پلاتے جاؤ، سب کو پلاتے جاؤ۔ حضرت ابو ہریرہ کہتے، ایک پیالہ دودھ ہے، 70 صحابہ ہے، اس میں چند قطرے دودھ کے رہیں گے یا وہ بھی نہیں رہیں گے؟ اس میں چند قطرے دودھ کے رہیں گے یا یہ بھی نہیں رہیں گے؟ ظاہر بات ہے ہمارے عقل میں بھی یہی بات آئے گی نہیں آئے گی؟ ایک پیالہ دودھ ہو، اور آپ لوگ یہاں جتنے ہیں، اگر میں کہہ دوں سب کو پلاؤ تو کہیں گے ارے نہیں، آپ کہیں آپ کا دماغ خراب تو نہیں ہو گیا، مجھے بھوک لگ رہی ہے، آپ مجھے دے دو، سب کی بات مت کرو، ہے کہ نہیں؟ ابھی تو عجب ہے، صحابہ کرام ہے، ہمارا معاملہ الگ ہے۔ صحابہ کرام، حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، ابو ہریرہ سب کو پلاؤ۔ یہ خیال حضرت ابو ہریرہ کو بھی آیا کہ اس میں چند قطرے دودھ کے بچیں گے یا نہیں بچیں گے۔ ہماری کیفیت کیا ہے؟ اگر 5 کلو گیہوں یا چاول ریفیل والے اگر ہم کو دے اور کہہ دے کہ دیکھو ہم تم کو 2 کلو زیادہ دے دیں گے، یہ فری والا مال ہے، فری کا جو مال آ رہا ہے وہ 2 کلو تم کو ہم زیادہ دے دیں گے، تم کو معلوم پڑ گیا تم کو ہم 2 کلو زیادہ دے دیں گے، پر تم کسی سے بتانا نہیں کہ فری کا مال بھی آیا ہے۔ تو بولو نا، 2 کلو کے چکر میں، صرف 2 کلو کے چکر میں ہم کسی کو بتائیں گے نہیں، ہزاروں لوگوں کے مال کو وہ ایک ڈکیت کی حیثیت سے کھا ڈالے گا۔ بولو، ہم 2 کلو میں بکتے ہیں، ہماری قیمت کیا ہے؟ 2 کلو کی، 2 کلو میں بک جائیں گے۔ لیکن وہ صحابہ کو دیکھو، وہ صحابہ کرام کی زندگی دیکھو۔ اصحاب صفہ بیٹھے ہیں تو حضور نے جب حکم فرمایا کہ ابو ہریرہ سب کو دودھ پلاؤ، حضرت ابو ہریرہ جب دودھ پلانے کے لیے پہلے شخص کے پاس، پہلے صحابی کے پاس پہنچے تو وہ پیالے سے لبوں کو لگایا، صرف لگایا، تھوڑا سا ایک گھونٹ پیا، پھر واپس لوٹا دیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہو سکتا ہے کہ مجھ سے زیادہ بھوکا میرا بھائی ہوگا۔ بولو، مجھ سے زیادہ بھوکا میرا بھائی ہوگا، اس لیے لبوں سے ہٹا لیے۔ جب ہٹایا تو مصطفیٰ نے فرمایا نہیں ہٹاؤ مت، پھر سے لگاؤ، شکم سیر ہو کر پیو، خوب پیو۔ جیسے کوئی ماں اپنے بچے کو
सीने से लगाती है, अपनी छाती से लगाती है, दूध पिलाती है। जब तक बच्चे का पेट नहीं भरता वो बच्चा मां की छाती से अपने मुंह को नहीं हटाता, पीता रहता है, पीता रहता है, पीता रहता है। जब मुंह पेट भर जाता तो फिर मुंह फेर लेता है। जब मां कहती पी लो और बेटा, फिर वो बेटा नहीं पीता, मुंह फेर लेता। उसी तरह हुजूर ने फरमाया कि शिकम सैर होके पियो, इतना पियो कि पेट भर जाए। सब पीते गए, शिकम सैर होके पिया, पेट भर के पिया। एक के बाद दिगर 70 सहाबा को पिला दिए। फिर हुजूर ने फरमाया अबू हुरैरा अब तुम बाकी रह गए और मैं बाकी रह गया, अब तुम बाकी रह गए और मैं बाकी रह गया। हुजूर अलैहिस्सलातु तस्लीम ने जब ये बात कही तो हुजूर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं अबू हुरैरा पर्दा हटा, पहले तुम पी लो, तुम पहले पी लो। अब हजरत अबू हुरैरा अपना ख्याल बयान करते हैं कि कसम है उस जात की जिसके कब्जे कुदरत में अबू हुरैरा की जान है, जब पिला रहा था तब कम था, अब जब 70 को पिला दिया है अब ज्यादा है। मतलब जब पिला रहा था 70 सहाबा को पिलाया तो मुझे लगता था कि उस वक्त दूध कम था, अब पिला चुका हूं सबको तो अब लगता है कि दूध ज्यादा है। फिर हुजूर ने फरमाया अबू हुरैरा तुम पी लो। फिर हजरत अबू हुरैरा शिकम सैर होकर पी गए। फिर कहते हैं, इमाम बुखारी रिवायत करते हैं कि जो दूध बच गया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश किया गया। हुजूर ने फरमाया कि दूध का प्याला मुझे दो। हुजूर ने लिए और हुजूर ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के वो दूध सारा पी गए। अब पढ़ो आला हजरत का शेर, क्यों जनाबे अबू हुरैरा कैसा था वो जाम शीर जिससे 70 साहिबों का दूध से मुंह फिर गया। अब बताओ, ये तो दलीलें हुई कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रब्बे ज़ुल जलाल ने वो इख्तियारात अता किए, वो मकाम, वो शान अता किया। लेकिन ये दलीलें हमेशा दी गई, दी जाती रही और अब तो आया वो दौर। अब हम दलीलों से नहीं, अगर तुम अपने अकीदे में सच्चे हो, तुम्हारा अकीदा सच्चा है, तुम्हारा कौल सच्चा है, तो हम तुम्हें दावत देते हैं, चैलेंज करते हैं तुम्हें। या फिर उन किताबों में जो तुमने मेरे नबी की शान को घटाया, तौहीन की, उन किताबों को दरिया के हवाले करो या आग के हवाले कर दो, उसको जला दो, या फिर तुम इसके लिए तैयार हो जाओ। अब दलीलों से बात नहीं करना तुमसे, अब दलीलों की जरूरत नहीं है। अब तुम्हें ये सच्चाई तुम्हारे सामने रखा जाएगा और तुमसे ये मुतालबा हम करेंगे कि तुम अपने अकीदे में, अपना अकीदे में तुम सच्चे हो। तो अब दलीलों को छोड़ो, हदीसों को छोड़ो, हदीसें एक तरफ, कुरान एक तरफ, वो हदीस, वो रुतबे, वो सब सारी चीजें एक तरफ रख दिए जाएं। हम कहते हैं 2 कढ़ाई मंगाओ, 2 कढ़ाई मंगाओ, उसमें तेल डालो, उसमें आग लगाओ और उस तेल को खौलाओ। जब वो पूरे शबाब में आ जाए और एक में तुम कूदो, एक में मैं कूदता हूं, एक में तुम उतरो, एक में मैं उतरता हूं। जो जल जाएगा वो झूठा होगा, जो बच जाएगा वो सच्चा होगा। और मैं तुम्हें जब लेकर जाऊं, एक कढ़ाई में तुझे उतरना नहीं, तुम्हें अलग कढ़ाई में उतरना होगा। क्यों? कि मेरी वजह से तुम बच जाओगे, मेरी वजह से तुम्हारी जान बच जाएगी। हम तुमको अलग कढ़ाई में उतारते, हम अलग में उतरते, पहले चेक कर लेना कि बराबर गर्म है कि नहीं। और जिस कढ़ाई में मैं उतरने के लिए तैयार हूं, उस कढ़ाई को तुम और ज्यादा गर्म कर देना शिद्दत के साथ। क्यों?
मेरा गौस सच्चा, मेरा रसूल सच्चा, मेरा दीन सच्चा, मेरा मजहब सच्चा, अब्दुल कादिर सच्चे, गरीब नवाज सच्चे, तो इनकी वजह से मेरा ईमान भी सच्चा है, तो हम जलेंगे नहीं, तुम जल जाओगे और नहीं जलोगे। तुम अगर सच्चे हो तो हम एक दिन के लिए, आज के लिए नहीं कह रहे, तुम्हें जब भी मौका